10वीं हदीस जामिया तिरमिज़ी और सुनन इब्न माजा से है और मिशकात में 2249 है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 आदमियों की दुआ जरूर कबूल होती है। नंबर 1, रोजादार जब इफ्तार के वक्त दुआ करता है। नंबर 2, आदिल बादशाह। और नंबर 3, मजलूम की दुआ। अब वो दुआ की कबूलियत किस फॉर्म में होगी, ये बड़ी डिटेल्स है। मसलन नंबर 82 मेरा रिकॉर्डेड है, जिसे शौक हो तो वो देख सकते हैं। 11वीं हदीस ये वाहिद है जो मिशकात में नहीं है, सुनन इब्न माजा में है 1753 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इफ्तार के वक्त की गई दुआ रद्द नहीं की जाती। उसमें अल्फाज थे कि दुआ कबूल होती है, इसमें अल्फाज है रद्द नहीं की जाती। और इस हदीस में साथ ही अल्फाज हैं कि अब्दुल्ला इब्न अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में अब्दुल्ला इब्ने अबी मुलैका ताबी कहते हैं कि जब भी वो रोजा खोला करते थे, ये हदीस बयान किया करते थे कि रोजेदार की इफ्तार के वक्त दुआ रद्द नहीं जाती, और फिर साथ दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिरहमतिक, ऐ अल्लाह मैं तुझसे तेरी रहमत का सवाल करता हूं, अल्लती वसिअत कुल्ल शैइन अन तगफिरली, कुल्ल शैइन अन तगफिरली, वो रहमत जो कि हर चीज का अहाता किए हुए है कि अल्लाह तू मेरी मग़फ़िरत फरमा दे। तो कोई भी दुआ की जा सकती है, रब्बी जअलनी की जा सकती है, रब्बना आतिना फिद दुनिया की जा सकती है, कोई भी दुआ आप उस वक्त कर सकते हैं। और एक मसनून दुआ है, सहरी की तो कोई दुआ साबित नहीं है कि जाली दुआ पब्लिक की, कल के रोजे की नियत करता हूं, उस दिन के रोजे की नहीं, अगले कल के रोजे की, वो तो किसी किताब में नहीं लिखी हुई है, खुद से जाली दुआ बनाई हुई है। अलबत्ता इफ्तार की एक सही दुआ है, सुनन अबी दाऊद में मिशकात में 1993 है, ज़हब ज़माउ वब्तल्लतिल उरूक व सबतल अजरु इंशाअल्लाह, यानी प्यास चली गई, रगे तर हो गई और अल्लाह के हुजूर हमारा अजर पक्का हो गया, ये इसका तर्जुमा है। लेकिन ये रोजा खोलने के बाद, पानी पीने के बाद ये दुआ मांगी जाएगी, पहले नहीं। पहले आप सुबह शाम के अज़कार करें, सबसे बेहतर टाइम शाम के अज़कार का मगरिब से जस्ट पहले है, क्योंकि शाम का वक्त वो होता है, मगरिब के बाद तो रात शुरू हो जाती है ना। और बेस्ट दुआ वही है जो बुखारी और मुस्लिम में आई, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। शाम के अज़कार भी करें जो ब्लू कार्ड पे हमने लिखे हुए हैं। 12वीं हदीस सही मुस्लिम से है और ये हदीस बुखारी को छोड़ के बाकी अहले सुन्नत की 5 किताबों में मौजूद है। सही मुस्लिम, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, निसाई, इब्न माजा में, मिशकात में है 2047। और ये चूंकि रमजान से कम्प्लीमेंट्री टॉपिक है इसलिए मैं हदीस बयान कर रहा हूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने रमजान के रोजे रखे उसके बाद उसने शवाल के 6 रोजे रख लिए, वो गोया इस तरह है कि उसने पूरे साल के रोजे ही रख लिए, हमेशा के रोजे रखे। और इसमें कोई जरूरी नहीं है कि आपने एक रोजा फौरन रखना है, बाद में स्कैटर्ड फॉर्म में रख लें, या फौरन ही 6 रोजे रखने हैं। पूरे शवाल में जिस वक्त आपका दिल करे, आप शवाल के महीना खत्म होने से पहले पहले वो रोजे रख लें। ये आखिरी 5 हदीसें, ये 12 हो गई, अब ये 17 भी 2 निस्बतें थी, 12 और 5, ये 5 हदीसें रमजान मुबारक की रूहानियत से रिलेटेड है। 13वीं हदीस सही बुखारी से मिशकात में 1999 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बड़ी सख्त अल्फाज है और यही असल में हासिल है ये 5 हदीसें, जो शख्स रोजे की हालत में भी झूठ बोलना और बुरे अमाल करना न छोड़े तो अल्लाह ताला को उसके भूखा और प्यासा रहने की कोई परवाह नहीं। यानी वो समझ रहा है मैं भूखा और प्यासा हूं, झूठ भी बोल रहा है, अमानत में खयानत भी कर रहा है, गुनाह भी उसी तरीके से कर रहा है, और रोजा ठंडा करने के लिए बेहुदा फिल्में भी देख रहा है, और जनाब फजर की सहरी करने के बाद नमाज पढ़ के आके जुए के ऊपर क्रिकेट खेल रहा है रोजा ठंडा करने वास्ते, तो अल्लाह ताला को क्या परवाह है? अल्लाह ताला को तो धोखा नहीं दिया जा सकता। 14वीं हदीस सुनन दारमी से है, मिशकात में 2014 सही सनद के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कितने ही रोजादार ऐसे हैं कि जिन्हें अपने रोजे से भूख और प्यास के अलावा कुछ नहीं मिलता, कोई अजर नहीं मिलता, बस भूखा प्यासे ही रहते हैं। और कितने ही क़यामुल लैल करने वाले ऐसे हैं कि जिन्हें सवाए जागने के कुछ नहीं मिलता, वो इंतजार ही करते हैं रुकू जो इमाम जाना जाके शामिल होने ने, और बाकी अक्सर को तो पता ही नहीं कि इमाम क्या पढ़ रहा है, वो तो ये इस इंतजार में होते हैं कि कब ये जो है ना वो रुकू में जाए। तो बेचारे जाहिर है कि वो अपनी नींद ही कुर्बान करके आ रहे होते हैं। इससे बेहतर है कि घर अपने जो वो नवाफिल पढ़ने पढ़ के सो जाएं, बजाय कि आप तकलीफ में खड़े हो और कुरान सुन के आपको बार बार ये ख्याल आ रहा हो कि कदर कुछ किस टाइम जानता है और समझ भी ना आ रहा हो, तो बेहतर है फिर घर में बैठे। 15वीं हदीस बड़ी मशहूर है जामिया तिरमिज़ी की, मिशकात में 927 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जाए,
یعنی وہ تباہ و برباد ہو جائے. یہ عرب کا محاورہ تھا. جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور مجھ پر درود نہ پڑے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اور ساتھ ہی دوسری بات ارشاد فرمائی, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جائے جس کے پاس رمضان آ کر چلا جائے اور وہ اللہ سے اپنی مغفرت نہ کروا سکے. اتنا بہترین نیکیوں کا موسم آئے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے. برباد ہو جائے ایسا شخص جو رمضان میں اپنی مغفرت نہ کروا سکے. اور تیسری چیز فرمائی, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جو اپنے ماں باپ میں سے دونوں یا کسی ایک کو بڑھاپے کی حالت میں پائے اور پھر ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے. اس کو بھی برباد ہی ہو جانا چاہیے جس کے پاس اس کے ماں باپ جنت کی شکل میں دونوں یا دونوں میں سے ایک موجود تھا کہ اس کی خدمت کرے. اور یہ جو الفاظ ہے نا کہ اس کی ناک خاک آلود ہو, برباد ہو جائے, جو ماں باپ کو کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے, یہ الفاظ صحیح مسلم میں بھی موجود ہے. صرف اتنے الفاظ یہ حدیث مسلم میں بھی ہے. اچھا, اسی حدیث کا ایک مشہور طریق ہے, وہ مشکات میں تو نہیں ہے, المستدرک للحاکم میں ہے صحیح سند کے ساتھ 7256, جس کی امام حاکم نے بھی تصحیح کی ہے, امام ذہبی نے بھی, شیخ البانی نے بھی اور شیخ زبیر علی صحیح صاحب نے بھی رحمہم اللہ اجمعین. بڑی مشہور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن منبر پر چڑھے, پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو فرمایا آمین, پھر دوسری پر رکھا فرمایا آمین, پھر تیسری پر رکھا تو فرمایا آمین. صحابہ نے پوچھا آج آپ نے ایسا عمل کیا جو اس سے پہلے کبھی نہیں کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے تھے اور انہوں نے مجھ سے ریکویسٹ کی کہ میں جو دعا کروں اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اس میں مہر ثبت کریں آمین کہہ کر. تو جبرائیل نے پہلی دعا کی کہ برباد ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود نہ پڑے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو میں نے کہا آمین, برباد ہو جائے واقعی. دوسری بات, اس میں ترتیب ذرا ڈیفرنٹ ہے, دوسری ترتیب جو ہے اس میں دوسرے والی الفاظ ڈیفرنٹ ہے. اس میں الفاظ ہیں دوسرے, برباد ہو جائے وہ شخص کہ جس کو ماں باپ دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی حالت میں ملے اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے. تو میں نے کہا آمین, برباد ہو جائے ایسا شخص. اور تیسرا انہوں نے کہا کہ جو رمضان کا مہینہ پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے ایسا شخص بھی برباد ہو جائے. تو میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے مہر ثبت کر دی کہ باقی وہ برباد ہو جائے. والعیاذ باللہ تعالی. سیکنڈ لاسٹ حدیث 16ویں, مسند احمد سے, المستدرک للحاکم سے, شعب الایمان امام بیہقی کی کتاب سے, اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 1963. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن روزہ اور قرآن دونوں شفاعت کریں گے, اللہ کے حضور سفارش کریں گے. روزہ کہے گا اے میرے رب میں نے اس کو دن بھر کھانے پینے اور خواہشات نفسانی سے روکا رکھا, اے اللہ اس کے متعلق میری شفاعت قبول کر, اسے بخش دے. اور قرآن کہے گا اے اللہ میں نے اس کو رات کے وقت نیند سے روک کے رکھا, قیام اللیل میں یہ مجھے سنتا رہا, اے اللہ میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. اور اس حدیث میں الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ روزہ اور قرآن دونوں کی شفاعت قبول فرما لے گا. الحمدللہ. اور صحیح مسلم میں بھی ایک حدیث ہے, القرآن حجت لک او علیک, قرآن یا تیرے حق میں حجت ہے یا تیرے خلاف حجت ہے. اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے حق میں حجت فرمائے, آمین. آخری حدیث 17ویں حدیث مسند احمد سے, مشکات میں ہے, اس کا نمبر 5331. یہ آخر میں نے رکھی تھی, بہت کریٹیکل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے دکھلاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا, جس نے دکھلاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا, اور جس نے دکھلاوے کے لیے اللہ کی راہ میں صدقہ کیا اس نے شرک کیا. والعیاذ باللہ تعالی. یعنی روزہ بھی تبھی قبول ہے جب اللہ کے لیے رکھا جائے. اکثر لوگ بڑے فخریہ کہہ رہے ہوتے ہیں میرا تو آج 8 پیارا روزہ ہے, فخریہ بتا رہے ہیں بھئی آپ نے اللہ کے لیے رکھا ہے, لوگوں کو جا کے کیوں اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں. اللہ کے لیے روزہ ہونا چاہیے. اخلاص نہیں ہوگا, اللہ کے لیے پروٹوکول نہیں ہوگا تو اس روزے کا کوئی فائدہ نہیں. اور سورۃ الانعام کی آیت نمبر 162 مجھے ضمناً یاد آ گئی, قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي للہ رب العالمین. اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اللہ کے حضور عرض کیجئے اور اپنی عوام کو بھی بتا دیں, اپنی امت کو بھی, بے شک میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مرنا سب کچھ میرے اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. اللہ کے لیے مخلص ہو جائے, اخلاص شو کرنے والے, تب یہ اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہیں. تو یہ 17 صحیح الاسناد احادیث مکمل ہوئی.